सूरत रहमान ना कल परसों मुझे किसी ने बताया कि आप सूरत रहमान पढ़नी शुरू कर दें या इसको सुननी शुरू कर दें। मैंने तो कहा पढ़ना तो मेरे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, चलो सुनना शुरू कर दूंगी। अच्छा, फिर उन्होंने मुझे बोला कि आपने अब्दुल कारी बासित की ना जो है ना उनका नाम है, और यूट्यूब पे सर्च करना है, आपने सूरत रहमान सुननी है और आपने ये 7 दिन ज़रूर सुननी है। और इसकी ये इतनी ज़्यादा आपकी जो डिप्रेशन है, आपको एनजाइटी है, जो परेशानियाँ है या आपके साथ कोई मसला है ना, तो आपने इसको 7 दिन सुनना है और सबको जो है ना माफ़ कर देना है। मैंने कहा चलो ठीक है, ट्राई करते हैं। अच्छा, मैंने ना वो सूरत रहमान की जो थेरेपी थी ना वो करनी स्टार्ट कर दी। मैं सूरत रहमान डेली सुबह शाम ना जब मैंने स्टार्टिंग की ना, तो यकीन करें आपके साथ मैं झूठ नहीं बोलूँगी, मैं सच बता रही हूँ कि मुझे इतनी ज़्यादा एनर्जी मुझे एक किस्म की मिली है, इतना एक एनर्जी बूस्ट हो गई है मेरी। आप लोगों को मैं बता रही हूँ कि आपको डिप्रेशन है, आपको एनजाइटी है, ओवर थिंकिंग करते हैं आप लोग, कोई भी परेशानी है ना, आपने सूरत रहमान शुरू कर दी सुननी। आपके घर में कोई बंदा बीमार है या आप खुद बीमार हैं, सूरत रहमान अब्दुल कारी बासित की स्टार्टिंग में जब मैं सुनती थी ना तो मुझे नींद आ जाती थी और मुझे बार बार ऐसे जिस्म वज़नी हो जाता था। लेकिन जब आहिस्ता आहिस्ता मैंने इसको तकरीबन 2 से 3 दिन लगातार सुनना शुरू किया ना, सुबह शाम आंखें बंद करके, यकीन के साथ सुनना है, बहुत नींद आती है, बहुत ज़्यादा नींद आती है, आंखें बंद हो जाती हैं, जिस्म वज़नी हो जाता है, चिड़चिड़ापन आता है जब आप सुनते हैं। लेकिन पहले 2 दिन ऐसे ही होगा आपके साथ, लेकिन जब आहिस्ता-आहिस्ता आप सुनेंगे ना तो एक आपकी बॉडी को सुकून मिलेगा, वो नेगेटिविटी जो होती है ना हमारे अंदर, वो ख़त्म हो जाती है। ये बात बताने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ़ ये है कि सूरत रहमान इतनी कोई ताकतवर चीज़ है ना, आपको इतनी एनर्जी मेडिसन से नहीं मिलेंगी। आप बेशक गाजरों का जूस बना के पी लें, आप दवाइयाँ खा लें या कुछ भी कर लें, आपको वीकनेस रहेगी। लेकिन सूरत रहमान वाक़ई में बहुत पावरफुल है, मुअज़्ज़े कर गई है यार। इतनी कोई बॉडी पेन थी ना, पाँव से लेकर सर तक मुझे डेली फ़ील होता था कि दर्द है। मैं पैराडाल की गोलियाँ खा रही हूँ, कभी कोई मेडिसिन खा रही हूँ, कभी कोई, लेकिन आराम नहीं था आता। फिर मैंने क्या किया कि मैंने सूरत रहमान जो है ना बस शुरू कर दिया सुननी। आज तकरीबन मेरा कोई चौथा दिन है, और यकीन करें कि ये जो बंदा एक बेचैन सा होता है ना, एक अंदर बेचैनी सी होती है, वो चीज़ें भी क्लियर हो जाती है। फिर आप लगा के रखें, और उसके बाद मैंने सूरत रहमान सुनी है तो मुझे होश आया है, ठीक है। और मैं अभी भी स्टिल कभी नहीं दिल करता मैं वीडियो बनाऊँ, व्लॉग बनाऊँ, लेकिन फिर भी इतनी प्यारी फैमिली मेरे साथ जुड़ गई हुई है, इतने अच्छे कमेंट कर रहे होते हैं, नहीं एक दिन वीडियो डालती, फिर आप लोग इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करते हैं, टिकटॉक पे भी ना। तो अब ये है ना कि मैंने खुद को भी चैलेंज दिया हुआ है कि जब तक अच्छी तरह ग्रो नहीं करना तो वीडियो कभी स्किप नहीं करूँगी। इसलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ कि ये जो बाज़ दफ़ा नहीं पता चलता, हमें नज़र लग गई है या कोई हसद हो गया हमारे साथ और नहीं पता चल रहा होता ना, तो आपने सिंपली सूरत रहमान लगा के शुरू कर दी सुननी। और ये एक बाबा जी हैं, कोई डॉक्टर है बाबा जी ना उनका नाम है, कोई टिकटॉक पे आजकल बड़े वायरल हुए हुए हैं, कोई डॉक्टर है वो बताते हैं बड़ा, वो कहते हैं कि आपने आंखें बंद करके ना सूरत रहमान सुननी है, ठीक है, और 7 दिन लगातार सुनेंगी, आपको खुद फील होगा। ये ज़्यादा जिनको खुदा नास्ता कोई कैंसर का पेशेंट होता है या ज़्यादा बीमार होता है, उसके लिए ये बहुत अच्छी है। तो आप भी ये सुने और फिर आप लोग वाकई में बोलेंगे कि यार वाकई में एनर्जी मिली है। सर में दर्द है, मुझे माइग्रेन का मसला हो रहा था तकरीबन 3-4 दिन से ना, बहुत ज़्यादा। माइग्रेन में ये होता है कि ना रोशनी अच्छी लग रही होती है, ना किसी की आवाज़, कोई आस्ता भी बोल रहा होगा ना फिर भी चुभन होगी, सर में दर्द होगी कि ये क्यों बात कर रहा है। तो मेरे साथ कुछ ऐसा ही था, मुझे ना लाइट की रोशनी बिल्कुल भी, मोबाइल की रोशनी भी नहीं थी अच्छी लग रही, लाइट भी नहीं अच्छी थी लग रही, और उसके बाद शोर नहीं था अच्छा लग रहा। मैं बस कहती थी कि किसी तरीके से मैं कहीं छुप जाऊँ, जाके कंबल लेकर सो जाऊँ, मुझे कोई तंग ना करे, ये माइग्रेन इतना कोई बुरा होता है। तो ये मसला मेरे साथ हो रहा था, फिर मैंने सूरत रहमान लगा के शुरू कर दी और अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आई एम फ़ाइन, और अल्लाह का शुक्र है। तो मैं आप लोगों को यही बताना चाहती हूँ, तो आप लोग भी ऐसे ही करें, यकीन करें आप मुझे दुआएं देंगे। अभी लगा लें, कारी अब्दुल बासित के, ठीक है, 17 मिनट की होगी, वो लगा लें आप यूट्यूब पे ही ना, या उसको डाउनलोड कर लें, तो ये सुना करें। अगर आपके घर में कोई अम्मी बीमार है, कोई अब्बू बीमार है, तो ठीक है, ये लगा लें। मेरी अम्मी को कैंसर था ना, तो मेरी अम्मी 5 साल माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने उनको ज़िंदगी दी थी, तो वो सूरत रहमान खुद पढ़ती थी, बहुत ज़्यादा पढ़ती थी, बहुत ज़्यादा। बाज़ दफ़ा मुआवज़े भी हो जाते थे, रिपोर्ट्स उनकी क्लियर आती थी, बहुत क्लियर आती थी रिपोर्ट, डॉक्टर कहते थे कोई कैंसर वगैरह नहीं है, रिपोर्ट्स क्लियर है, ठीक है। उसरत रहमान उन्होंने तो अपनी ज़ुबान में ऐसे पढ़ ली हुई थी, याद कर ली हुई थी। तो इसके बड़े मुआवज़े हैं। ऐसे ही होता है ना कि हम किसी की ज़ुबान में क्यों नहीं सूरत रहमान सुन सकते, क्योंकि देखें अल्लाह ताला को आगे पीछे जितने मेरे प्यारे नबी थे,
ان کو حضرت بلال کی آواز اچھی لگتی تھی، ٹھیک ہے، اذان جب دیتے تھے تو حضرت بلال کی جو ہے نا آواز اچھی لگتی تھی۔ اس لیے کہ دیکھیں ہر چیز میں نہ کہیں سکون ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں راز ہوتا ہے جو ہمیں نہیں پتہ ہوتا۔ اس لیے پھر میں سود رحمان ان کی جو ہے نا آواز میں زیادہ سنتی ہوں، اور باقی ہم کہیں اور بھی سن سکتے ہیں، لیکن شاید کوئی ہوگی بات جیسے میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ اتنا سکون مل جاتا ہے، یہی نا۔ تو سورت بقرہ وغیرہ میں تو صبح کام وغیرہ کر رہی ہوں نا تو سورت بقرہ وغیرہ میں لگا لیتی ہوتی ہوں، لیکن جب سے سورت رحمان کا پتہ لگا نا تو اب تو اتنی انرجی مل جاتی ہے کہ اب میں رات کو نہ سن کے تو صبح اٹھنے نہیں ہوتا ہے ابھی، لیکن جس دن میں رات کو سورت رحمان لگا کے سو جاؤں اور یقین کریں اسی دن فجر کے ٹائم میری آنکھ کھل جاتی ہے کہ میں نے نماز پڑھنی ہے۔ تو آپ بھی ایسے ہی کریں نا۔ اور چلیں جی میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ روٹین بھی اپنی بتا دیتی ہوں۔ روٹین میں جی جناب یہ جو آپ لوگوں نے مسالہ دیکھا نا جو میں نے بنایا، آپ لوگ پوچھ رہے ہوں گے کہ آپ یہ کیا بنا رہی ہیں، تو یہ میں نے نا بیسن میں مسالہ بنا کے رکھ دیا ہے۔ جو پکوڑوں میں ہم مسالہ استعمال کرتے ہیں نا، سرخ مرچ، کٹی ہوئی مرچ، ہلدی اور گرم مسالہ، خشک دھنیا، یہ ساری چیزیں شامل کر کے نا تو زپ لاک بیگ میں نے رکھ دیا فریج میں نا، تو یہ اب خراب نہیں ہوگا۔ ظاہر سی بات ہے رمضان میں نا ہم پھر یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ پکوڑے بنانے ہیں، شربت بنانا ہے، یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، تو پھر یہ مسالہ جب ریڈی ہوا بنے پڑا ہوگا نا تو پھر ہمیں زیادہ مسئلہ نہیں ہوگا، آلو پیاز کاٹیں گے تو یہ ڈال دیں گے بس، ٹھیک ہے، تو یہ بڑا آسانی ہو جاتی ہے ہمارے لیے۔ تو چلیں جی میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ بتاؤں، اور یہ دہی میں نے منگوایا تھا، تو دہی نا میں نے چاٹ بنانی تھی، پھر میں نے آج چاٹ کوئی نہیں بنائی، تو انشاءاللہ صبح بنائیں گے چاٹ۔ اور ابھی نا شکر ہے طبیعت میری تھوڑی ٹھیک تھی، آج نا میں نے بہت زیادہ کام کیے تھے، آج میں نے ساری اپنی وہ پیٹی وغیرہ تھی نا وہ صاف کی تھی، تو باہر سے سارا گھر وغیرہ دھویا تھا، وہ میں نے شوٹ نہیں کیا، میں نے کہا آپ لوگ کیا تنگ آ جائیں گے کہ روز ہی صفائیاں کر رہی ہوتی ہیں، تو اس لیے نا پھر میں نے نہیں شو کروایا، تو تھکاوٹ ہو گئی تھی، پھر کچھ کھانے کے لیے میں نے منگوا لیا تھا، ویسے تو میں نے لوبیا کا سالن بنایا ہوا تھا، ساتھ اس کے چاول ہی اچھے لگتے ہیں نا۔ اگر آپ نے اپنا چینل یا آپ نے کسی چیز کی پروموشن کروانی ہے نا تو آپ میرے انسٹاگرام پاکیزہ طالب ولاگز میرا انسٹاگرام آئی ڈی بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ آپ مجھے میسج کر سکتے ہیں اور اپنا لنک شیئر کر سکتے ہیں، میں آپ کا چینل چیک کر لوں گی، جو میرے سے چھوٹے ہیں جنہوں نے ابھی شاید یوٹیوب چینل بنایا نا ان کے لیے میں ان کی کوئی ہیلپ کر سکتی ہوں، اور آپ سمپل مجھے جو ہے نا ڈراپ کر دیں اپنا لنک، ڈیٹیل بتا دیں اپنی، اور جو پروموشن کروانا چاہتے ہیں کسی بھی چھوٹے سے بزنس کی وہ بھی مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ٹک ٹاک پہ بھی پاکیزہ طالب ولاگز میرا اکاؤنٹ ہے، اور انسٹاگرام پہ بھی نا، تو آپ نے کسی چیز کی بھی پروموشن کروانی ہے سمپل مجھے آپ انسٹاگرام پہ ڈی ایم کریں، میں سٹوریز وغیرہ لگاتی رہتی ہوں تو آپ مجھے وہاں پہ بھی فالو کر سکتے ہیں۔ تو یہی ہے نا کہ چھوٹے سے چھوٹا یوٹیوبر بھی جو ہوتا ہے نا وہ بھی یہی کوشش کرتا ہے کہ اس کو جو بڑا یوٹیوبر ہے وہ تھوڑی سی پروموٹ کر دے، ٹھیک ہے، تو میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو پروموٹ کروں گی کیونکہ میں اس ٹائم سے گزری ہوئی مجھے پتہ ہے، اور اب آپ لوگوں کا ساتھ رہا انشاءاللہ ایک دن ہم بھی گرو ہو جائیں گے۔ تو چلے جی مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، آج کا ولاگ تو میں نے اتنا ہی آپ لوگوں کے لیے بنایا ہے، کوشش کروں گی اچھے سے اچھا ولاگ آپ لوگوں کے لیے بنا کے لے کر آؤں، اور آپ لوگوں کو بتا دوں کہ ابھی میرے بیٹے کے ایگزام ہو رہے ہیں، تو پھر اس کے بعد میں کوئی تقریباً 3-4 رہ گئے، اس کے بعد میں پھر جاؤں گی اپنے مائکے رہنے کے لیے، وہاں پہ جا کے آپ لوگوں کے ساتھ اچھے اچھے ولاگ بنا کے لے کر آؤں گی، اچھے سے اچھا کانٹینٹ کوشش کروں گی لاؤں۔ تو ابھی فی الحال تو یہی ولاگ تھا، ابھی کھانا شانا کھاؤں گی اور پھر اس کو اسٹڈی کرواؤں گی اپنے بیٹے کو۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔